ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रख़ेज़ है साकी। तो नाज़रीन, बिल्कुल जैसा कि आपको पता ही होगा कि कल जो है नीट के इम्तिहानात का जो है यहाँ बाकायदा तौर पे नताइज सामने आ गए। अगर जम्मू कश्मीर यूटी की बात करेंगे तो यहाँ पे 50,000 से ज़ायद तलबा ने जो है इसमें शिरकत हासिल की थी। और यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लड़के हैं, ऐसी लड़कियाँ हैं, ऐसे तलबा हैं जिन्होंने यहाँ पे कामयाबी जो है समेटी है। और अगर बात करेंगे जम्मू कश्मीर के अनंतनाग ज़िले के बुनदलगाम इलाके से मैं इस वक्त आपसे मुखातिब हूँ, जहाँ पे मेरे साथ एक होनहार तालिबा मौजूद है जिसने यहाँ पे छलांग कामयाबी मारी है, छलांग लगाई है यहाँ पे नीट को क्वालिफाई करके। हालांकि अगर बुनदलगाम इलाके की बात करेंगे तो यहाँ पे हालांकि नहीं बल्कि और भी दो तलबा साथ में है जिन्होंने एक जो है ये बुलंदियां छुई है। तो यकीनी तौर पे 3 तलबा बुलंदलगाम इलाके से ही है जो जिन्होंने नीट क्वालिफाई किया है। फलक असगर हमारे साथ मौजूद है, इनसे बात करेंगे कितना मुश्किल अभी तक का ये सफर रहा, कितने पापड़ बेलने पड़े और कितनी खुशी अभी महसूस हो रही है। फलक, सबसे पहले हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद। कैसा रहा अभी तक का सफर और क्या उम्मीदें थी कल तक जब रिजल्ट पहले आया? हाँ, मतलब मैंने उम्मीद तो बहुत अच्छा किया था, मतलब इतना भी नहीं किया था कि मैं अंडर 5000 आ जाऊंगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के शुक्र से अल्हम्दुलिल्लाह ये हुआ जो मतलब मैंने सोचा था, जो मैंने पहले दिन से ड्रीम किया था 2 साल पहले, वो फाइनली हो गया। लेकिन यहाँ पे पूरी दुनिया जो है वाकिफ़ है, पूरे मुल्क के लोग जानते हैं कि पहला बैच ऐसा है जिन्होंने एग्ज़ाम देने के बाद थोड़ी सी जब राहत ली थी कि बर्डन ख़त्म हो गया था, लेकिन फिर से रीनीट का ऐलान हुआ। कोई तवज्जो यहाँ पे डाइवर्ट मत हुई थी आपकी और कोई खलल मत पड़ी थी पढ़ाई में? मतलब अगर हम कहेंगे तो 2 साल हम लगातार चल रहे थे और 2 साल में जो हमारी रिदम बनी थी तो हमने वो 3 मई के दिन दिखा दी। तो मेरा भी उस दिन मार्क्स बहुत ज़्यादा आ रहे थे, तो अब वो अल्लाह तक है। तो फिर हमने 10 दिन छोड़ दिया था और 10 दिन के बाद हमें अचानक से खबर मिलती है कि वो लीक हुआ था और वो कैंसिल हो गया। तो बहुत शॉकिंग था मेरे लिए कि अब मैं फिर से कैसे वो करूँगी, क्या करूँगी, फिर से कैसे स्टार्ट करूँगी। मैंने तो बुक्स बंद रखी है, मैंने तो छोड़ दिए टेस्ट देने, मुझे तो पता ही नहीं अब OMR फिर से कैसे भरूँ। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे एक दिन लगा हाँ समझने में कि हाँ फिर से होने वाला है। लेकिन इतना मुझे घर वालों ने भरोसा दिलाया कि हाँ अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए बहुत अच्छा लिखा होगा, इससे भी अच्छा लिखा होगा, जो मुझे मे बी उस टाइम नहीं मिलता क्योंकि वो ईजी पेपर था, तो मे बी वो इस बार मुझे मिल गया। फलक, ये एम्बिशन आपने कब सेट की थी कि मुझे MBBS क्वालिफाई करना ही करना है, नीट क्वालिफाई करना ही करना है, डॉक्टर बनना है? किसने आपके में ये सपना जो है उजागर कर दिया था? वालिदैन की जानिब से की कोई और इंस्पिरेशन? जब 8th में थी मैं, 8 से 9 फिर 10, तो लगातार जब मैं अपने आप को देख रही थी टॉप पे, तो इंसान के दिमाग में खुद ही आता है कि हाँ मैं किसी ऐसे प्रोफेशन में जाता हूँ जिसमें मेहनत लगती है और जिसमें फिर अगर मैं मेहनत करूँ तो मेरे माँ बाप का नाम भी बड़ा हो जाएगा। और मैं जब कभी कभार हम बैठते थे घर वालों के साथ, मेरे मम्मी पापा यही कहते थे कि खानदान में एक डॉक्टर तो होना चाहिए, खानदान में एक डॉक्टर तो होना चाहिए, कोई ना कोई तो होना चाहिए। तो एक बच्चे के दिल में वो खुद ब खुद बैठ जाता है कि हाँ मेरे माँ बाप जो है वो ये चाहते हैं, तो मैं भी वही कर लेता हूँ। नो डाउट अगर मेरा कुछ और भी ड्रीम होता कोई बात नहीं, मेरे माँ बाप ने इतना कुछ सेक्रीफाइस किया है मेरे लिए, तो मैं भी करती हूँ। यकीनी तौर पे सेक्रीफाइस के बगैर जो है इतना बड़ा मौका फतह नहीं कर सकता है इंसान। अगर बात करेंगे बैकिंग की, वालिदैन की जानिब से किस तरह का सपोर्ट रहा और ये मंजिल हासिल करने के लिए कितना योगदान आपकी फैमिली का रहा? बहुत ज़्यादा, मतलब अगर मैं बात करूँगी, मैं लोअर मिडिल क्लास से बिलोंग करती हूँ, तो मेरे मतलब जो पापा है वो एक इलेक्ट्रिशियन है, तो जैसे सबको पता है कि कभी कभार काम मिलता है, कभी कभार काम नहीं मिलता है। और मेरी माँ एक बहुत ही नॉर्मल सी एक ICDS में आंगनवाड़ी वर्कर है, तो 3000 उसका पे होता होगा। तो हमें कभी कभार, मुझे इतना भी याद है कि हमें हमेशा पैसे जब भी हम इन्वेस्ट करते थे हमें सोचना पड़ता था करे ना करे, लेकिन मेरे मामले में मेरे मम्मी पापा ने कभी भी नहीं सोचा। नो डाउट इतने बड़े कोचिंग में उन्होंने मेरा एडमिशन लिया, मेरे मम्मी पापा के पास कभी भी पैसे नहीं होते थे, लेकिन वो कर लेते थे अरेंज। वो मुझे ये बोलते थे सुकार अस वो बाकी पाना है, एस क्या पे करून, एस क्या न पे करून। और मेरे दादू भी यहाँ पे है, इन्होंने बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट किया है, मतलब जो पहले पैसे थे वो भी इन्होंने ही दिए, जो भी दिन ब दिन लगता था, मेरे मामू, मेरे दादू, इन्होंने बहुत हेल्प की है मेरी। आपके परिवार से ताल्लुक़ रखने वाले छोटे बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक सब लोग जो है खुशियाँ मना रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो जिस तरह से आपने खुद ही कहा कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ी, लेकिन उसके बावजूद भी आप डट के रहे, आपके वालिदैन आपके पीछे जो है डट के खड़े रहे।
کہ یہ سپنا جو ہے بنایا تھا آپ نے, من بنا لیا تھا کہ اپنے والدین کا سپنا پورا کرنے کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے؟ ہاں مجھے یہ پتا تھا, مجھے کچھ, اگر میں اپنی بات کروں تو مجھ میں بہت ساری لائک ڈیزیزز ہے جیسے IBS IBD, تو اس کو سائڈ میں رکھ کے اگر مجھے 3 بار بھی ایڈمٹ ہونا پڑتا تھا, میرے ممی پاپا رات بھر وہیں پہ ہوتے تھے, نہ کیسا ٹھیک اور وچو صبح اس کیا کرو. پھر ایسے ہی چلتا رہا ان 2 سالوں میں ہاسپٹل بھی گئی, 6 منتھ میں ایڈمٹ بھی تھی, لیکن پھر بھی الحمدللہ میرے ممی پاپا نے کبھی بھی میرا ہاتھ نہیں چھوڑا. میرے ٹیچرز راشد سر جیسے, انہوں نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ تم نہیں کر سکتی, وہ ہمیشہ کہتے تھے جب وہ لوگ کر سکتے تم بھی کر سکتی ہو. 50,000 سے زائد طلباء نے جو ہے ان امتحانات میں حصہ لیا تھا, اس کمپٹیٹیو ایگزام میں شمولیت اختیار کی تھی, لیکن کچھ ہی جو ہے کامیاب ہو گئے. اور بہت سارے ایسے بھی طلباء ہیں جو امتحانات میں شرکت سے پہلے ہی ہمت ہارتے ہیں. کیا پیغام دینا چاہو گے ان سے جو کوالیفائی نہیں کر پائے اور جو یہاں پہ ہمت کر کے پیچھے رہ جاتے ہیں؟ میں ان سے یہی کہوں گی کہ ہمیں ہمیشہ یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ آخر میں ہمیں کیا ملے گا, ہمیں اپنا پورا دینا چاہیے, پھر مطلب پوری محنت کرنی چاہیے, پورا لگا دینا چاہیے, سب کچھ ڈسٹریکشنز دور رکھو. کیونکہ یہ ہمیشہ مجھے ایک ٹیچر ہمیشہ کہتے تھے تمہارے اور تمہارے کیریئر کے بیچ میں کوئی بھی نہیں آنا چاہیے, اگر وہ تمہارے پیرنٹس ہی کیوں نہ ہو چھوڑ دو ان کو. تو میں یہی کہوں گی کہ ہمیں محنت کرتے رہنا چاہیے, پھر اینڈ گول کیا ملے نہ دینا اللہ تک ہے. تو والدین کی جانب سے جو سپورٹ ملا, اب اس کا بدلہ دینے کا وقت آگے آنے والا ہے, کیا کہنا چاہوں گا؟ ہاں الحمدللہ, میں مطلب اب 5 سال تو کرنا ہی ہے, ان کا ہی انویسٹ لگے گا, لیکن ہمیشہ میں یہی سوچتی ہوں کہ جس نے مجھے دیا اوبویسلی ان کو مجھے دینا ہے. اور بہت سارے ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس میری ہی طرح جن کے پاس نہیں ہوتے ہیں پیسے یہ سب کرنے کے, ان کا بھی میں الحمدللہ فیوچر میں سوچوں گی. شکریہ فلک, اور ہماری طرف سے یہی کامنا رہے گی, یہی دعا رہے گی کہ آپ کو زندگی میں ہر کامیابی سے جو ہے اللہ نوازے. تو یہ تھی یہاں پہ فلک اصغر جو ہم سے بات کر رہی تھی, جنہوں نے معرکہ فتح کر لیا ہے, جو امتحانات میں کوالیفائی کر لیا ہے, بڑے اچھے نمبرات سے جو ہے انہوں نے اس میں کامیابی سمیٹی ہے. تو یقینی طور پہ والدین کا بھی جو ہے کہیں نہ کہیں ان کو سپورٹ جو رہا ہے اس کی بھی یہاں پہ یہ بات کر رہی تھی. تو ان کے والد سے بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے, ان سے بھی جانیں گے کہ یہاں پہ جو ان کی بیٹی نے جو ان کا عزت جو ہے ان کو عزت رکھی ہے, ان کا سر جو ہے فخر سے بلند کیا ہے, ان کے تاثرات بھی جاننے کی کوشش کریں گے. بارے میں یہاں پہ دیکھ کے ہی ماحول لگتا ہے کہ کتنی خوشیاں یہاں پہ اس فیملی کو ملی ہے فلک کی وجہ سے. یقینی طور پہ آپ کا ہی سر نہیں بلکہ پورے جموں کشمیر کا سر جو ہے فخر سے انہوں نے اونچا کر دیا. کیا کہنا چاہو گے اس خوشی کو لے کر؟ یہ مبارکبادی سب کو ہے, خصوصاً ہمارے خاندان کو, رشتہ داروں کو, ہمسایوں کو, سبوں کو, اور اس کے ساتھ جو پڑھنے والے اور ٹیچرز کو, یہ ان کو ہی سب مبارک ہے. فلک کہہ رہی تھی کافی احساس ہے ان کو کہ کتنی ہمت سے آپ نے ان کے پیچھے ڈٹ کے کھڑے رہے, ان کا سپنا پورا کرنے کے لیے ہمیشہ ساتھ نبھایا. کیا آپ کو کٹھنائیاں کبھی ہوئی, جس طرح سے فائنینشیل کرنچ کبھی آتا ہے, حالانکہ آپ جو ہے کام کر رہے ہیں, ان کے محنت اتنی کر رہے ہیں کہ ان کو کامیاب بنائے, تو کیا آپ نے کبھی جب اس طرح کا فائنینشیل کرنچ آپ کو فیس کرنا پڑا, کیا اپنے بچوں کو یا پریوار کو ایسا جتانے دیا کہ اس طرح پرابلم ہے, یا آپ نے خود ذہن میں سوچا کہ شاید میرے لیے پاسبل نہیں ہوگا آگے؟ ہاں کیا, بہت دفعہ مطلب اپنے ساتھ میں اپنے مشورہ کرا تھا کہ میں کیا کروں گا, مطلب اتنا پیسہ لگتا ہے, اتنی محنت لگتی ہے, تو پھر میں نے ہمت نہیں چھوڑی, لیکن بچوں کو میں نے کبھی کچھ نہیں بتایا. جس طرح فلک نے کہا کہ خاندان میں پہلی ڈاکٹر سلیکٹ ہوئی ہے, اس نے یہ جو ہے اچیومنٹ حاصل کی ہے, تو ایک انسپریشن آپ کے پریوار کے لیے, آپ کے خاندان کے لیے بھی بن جائے گی اور جموں کشمیر کے لیے بھی بن جائے گی. بالکل. تو کیا پیغام رہے گا ان بچوں کے لیے جو یہاں پہ اس طرح کی کامیابی سمیٹنا چاہتے ہیں لیکن کہیں نہ کہیں پیچھے رہ جاتے ہیں؟ ان کے لیے میرا اتنا ہی کہنا ہے کہ محنت کرو, کامیابی آپ کو خود آپ کے قدم چنے گی, بس. تو ہماری طرف سے بھی آپ کو مبارکباد. تو یہ